बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जान पाकिस्तान टीवी के सामाईन व नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज़रबाईजान के सदर ने सबको मुबारकबाद पेश की कि आज फातह फ़ौज ने आज़रबाईजान के बहुत से इलाके आज़ाद कराए हैं। उन्होंने तमाम उन इलाकों के नाम लिए जो आर्मीनिया से आज़ाद कराए। मकबूजा इलाके आज़ाद कराना हमारी तारीख़ी फ़तह है। महाज पर से हर दिन हमें अच्छी खबरें आ रही हैं। हमारी फ़ौज इलाके आज़ाद कराने के अलावा अहम तरीन चोटियों पर भी अपनी पोजीशनें संभाल चुकी है। हमारा ऑपरेशन प्लान जैसा था वैसा ही कामयाब हुआ है। हमारी जदीद मनसूबा बंदी से आज मैदान जंग में हमें मुकम्मल बरतरी हासिल है। आज की जंग में भी दुश्मन का बेशुमार जंगी साजो सामान तबाह हुआ या हमारे कब्ज़े में आ गया है। मैं बता दूं कि आर्मीनिया की फ़ौज को 27 सितंबर से अब तक शदीद तरीन नुकसान उठाना पड़ा है। मैं इसकी कुछ मिसालें आपको पेश करता हूं कि आर्मीनिया का कौन सा जंगी साजो सामान हमने नाकारा बनाया या जो हमारे सामने आया और हमने उसे अपने कब्ज़े में कर लिया। वो सब चीज़ें मैं आपको बताता हूं। हमारे पास 16 कमांड पोस्ट हैं जो हमने आर्मीनिया के कब्ज़े से ली हैं। कमांड पोस्ट का मतलब जहां से फ़ौजियों को कमांडें मिलती हैं। 196 टैंक तबाह किए और 38 BM-21 मशीन गन तबाह की, 1 मिज़ाइल सिस्टम, 10 खुदकार आर्टिलरी यूनिट्स, 36 इन्फेंट्री फाइटिंग गाड़ियाँ, 24 आर्टिलरी बैटरीज, 2 एयर डिफेंस सिस्टम, 25 अदद OSA एंटी क्राफ्ट मिज़ाइल सिस्टम, 2 QNT एयरक्राफ्ट सिस्टम, 4 रेडियो टेक्निकल बैरियर इंस्टॉलेशंस, 1 गाड़ीनुमा एंटीना, 4 आर्टिलरी पाइप्स, 22 इन्फेंट्री लड़ाका गाड़ियाँ, 12 मोटर सिस्टम, 4 UAZ ट्रक्स, 1 एक्सीवेटर, 27 लैगला, 1 बड़ा ट्रक, 9 GAZ ट्रक्स को हमने पकड़ा है और भी बहुत कुछ है जो हमने तबाह किया है। मुझे ये भी बताना चाहिए कि हमारे फ़ौजी सामान का एक भी टुकड़ा दुश्मन के हाथ नहीं लगा और उनकी जितनी भी ये खबरें आ रही हैं कि हमने इस इलाके पर कब्ज़ा कर लिया है, ये सब गुमराहकुन और झूठी हैं। अपनी आवाम और आलमी बिरादरी को वो गुमराह कर रहे हैं। दुनिया के तमाम दिफाई माहिरीन समझते हैं और कह रहे हैं कि आज़रबाईजान की फ़ौज ने आर्मीनिया की फ़ौज की पटाई की है और मैदान जंग में उनको मार पड़ी है। इसकी वजह मैं ये समझता हूँ कि हम अपनी ज़मीनों पर लड़ रहे थे, हम अपनी ज़मीनें आज़ाद कर रहे थे और आर्मीनिया के फ़ौजी काबिज़ थे, इसलिए मोराल का और दिमागी कैफियत का बहुत ज़्यादा फ़र्क था। दुश्मन ने 30 साल में एक बड़ा ज़बरदस्त दिफाई जाल तैयार किया था, पूरा एक नेटवर्क बनाया था हमारे इलाकों में जहां उन्होंने कब्ज़ा कर रखा था ताकि हम अपने इलाके वापस ना ले सकें। उनके दिफा को तोड़ना एक इंतहाई मुश्किल काम था। इन रस्तों से गुजरना इंतहाई दुश्वार था और नामुमकिन था, लेकिन हमने ये कर दिखाया। हमने नुकसानात को कम से कम रखने के लिए एक हिकमत अमली बनाई और इसमें कामयाब हुए। इलाका आज़ाद करवाने के बाद हम हिकमत अमली बनाकर दोबारा आगे बढ़ते और नया इलाका आज़ाद करवाते और बड़ी मजबूती के साथ अपना मिशन जारी रखते। आज आज़ाद होने वाले इलाकों में आज़रबाईजान का झंडा लहरा रहा है। हम उन्हीं से छीने हुए हथियारों को उन्हीं के खिलाफ इस्तेमाल करते रहे हैं। दुश्मन डर गया है, उनकी क़यादत के औसान ख़ता हो गए हैं। वो लगातार मुख्तलिफ ममालिक से राब्ते कर रहे हैं। सरबराह मुमलिकत मुख्तलिफ हुक्मरानों और मुख्तलिफ मुल्कों से मदद मांग रहे हैं, इमदाद की भीख मांग रहे हैं। दिन में कई बार राब्ते करते हैं। इनका सरबराह इनके कदमों में गिर पड़ा है, अपनी तजलील करवा रहा है, अपनी कौम की तजलील करवा रहा है कि आओ और हमें बचाओ। इनके बचने का सिर्फ एक ही तरीका है और वो ये है कि वो हमारे इलाके और हमारी ज़मीनें छोड़कर चले जाएं। इसके साथ उन्होंने आर्मीनिया के लोगों को मुतवज्जे करते हुए फरमाया कि तुम्हें क्या लगता है कि आज़रबाईजान के लोग ऐसी हरकतें बर्दाश्त कर सकते हैं? वो नहीं करेंगे। मैंने कई मरतबा समझाया, मगर आप हमारी सरजमीन पर काबिज़ रहे और जहर उगलते रहे, हमारी सरजमीन पर मलकियत के दावे करते रहे। आज हमने तुम्हारी फ़ौज को उनकी औकात
دکھا دی ہے، ہم نے وہاں دھکیلا ہے جہاں سے وہ تعلق رکھتے ہیں، ہم ان کی ایسی مدارت کر رہے ہیں جیسے وہ اب کی بار کبھی نہیں بھولیں گے۔ آج تمام فرنٹ لائن کے اوپر جنگ جاری ہے۔ جنگ میں ہم نے دکھایا کہ ہم جنگ کے میدان میں فاتح ہیں۔ سیاسی اور بین الاقوامی سطح پر بھی ہماری جیت کو تسلیم کیا گیا ہے۔ دنیا نے ہماری طاقت اور عزم کو دیکھ لیا ہے۔ ہم نے دنیا کو دکھا دیا کہ کوئی بھی طاقت ہمیں صحیح راستے سے نہیں ہٹا سکتی۔ ہم جیت رہے ہیں اور اپنی زمینیں واپس لے کر رہیں گے، مگر ہم قابضین کو ایک آخری موقع دے رہے ہیں۔ ہم قابضین کو ہماری زمینیں چھوڑنے کا ایک آخری موقع دے رہے ہیں۔ نکلو یہاں سے، مذاکرات میں بیٹھو اور جانے کی تیاری کرو۔ آرمینیا کا وزیر اعظم تم خود کو کیا سمجھتے ہو؟ کیا یہ ممکن ہے کہ ہم سے اس طرح بات کی جائے؟ اب وہ اپنی اوقات جان چکا ہے۔ یہ کہنا کہ قرباغ آرمینیا ہے، اس سے قرباغ آرمینیا کا نہیں ہو جائے گا۔ دیکھتے ہیں کہ اب وہ کیسے کہہ سکتا ہے۔ اب تو وہ بول بھی نہیں سکتا۔ اس کے وزیر خارجہ کو ماسکو جانا پڑا، ان کی منتیں کرنا پڑی، وہاں وہ کہہ کر دکھائے کہ قرباغ آرمینیا کا حصہ ہے۔ ایک دفعہ کہہ کر تو دکھائے۔ اب وہ یہ نہیں کہہ سکتا۔ اگر کہتا ہے تو پھر کوئی مذاکرات نہیں۔ میں نے کہا ہے کہ ہم پر کوئی زور نہیں ڈال سکتا، ہم زبردستی برداشت نہیں کریں گے۔ آرمینیا کے ان مجرم حکمرانوں سے کوئی مذاکرات نہیں ہو سکتے، مگر گزشتہ 2 دنوں سے میں محسوس کر رہا ہوں کہ آرمینیا کی قیادت کے ہوش ٹھکانے آ گئے ہیں، انہوں نے کچھ ہوش کے ناخن لیے ہیں۔ ہم ان کو اب بھی موقع دے رہے ہیں۔ چلے جاؤ، ہم مزید خون خرابہ نہیں چاہتے، لاشیں گرانا نہیں چاہتے۔ ہماری زمینوں سے نکل جاؤ اور یہ تاریخی موقع ضائع نہ کرو۔ اس کے بعد آرمینیا کے وزیر اعظم کو مخاطب کر کے کہا کہ آرمینیم کے وزیر اعظم صاحب، تو کہتا ہے کہ آذربائیجان کو 1 انچ زمین بھی واپس نہیں کروں گا، تو پھر تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیوں تم ان زمینوں پر اپنا قبضہ نہیں رکھ پا رہے؟ کیوں وہاں سے اپنے پاؤں نہیں جما پا رہے؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میدان جنگ سے کیوں بھاگ رہے ہو؟ اب تم دوسروں کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھے ہو اور منتیں کر رہے ہو، اپنی اور اپنے لوگوں کی تذلیل کروا رہے ہو۔ تم اپنے ملک کو 0 لیول پر لا چکے ہو، تم اپنے ملک کو ذلیل کروا رہے ہو۔ تو کہتا ہے کہ زمین واپس نہیں کروں گا، اس سے زمینوں کی بھیک کون مانگ رہا ہے؟ کون کہہ رہا ہے کہ زمینیں دو گے یا نہیں دو گے؟ ہم آئیں گے اور لے کر دکھائیں گے۔ ہماری یہ بات اٹل ہے، ہم تم سے اتنی ہی زمینیں لیں گے جتنی ضرورت محسوس کریں گے، اور اگر چاہیں گے تو پھر اس سے بھی زیادہ لیں گے۔ آؤ ہم سے لڑو، بھاگ کیوں رہے ہو؟ کون ہے جس سے تم نے رابطہ نہیں کیا؟ میں تو کہتا ہوں کہ شیطان سے مدد مانگو، شاید وہ تمہاری کوئی مدد کر سکے۔ برائی کی طاقتوں سے مدد مانگو، شاید وہ تمہیں کچھ دے سکے، کیونکہ تم اس وقت ایک لطیفہ بن چکے ہو۔ لوگ تم پر ہنس رہے ہیں۔ کسی نے بھی اس دور میں اپنے ملک کو اتنا بے عزت نہیں کیا۔ میں اب آخر میں اپنے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ کب اور کس وقت کیا کرنا ہے میں سب جانتا ہوں۔ 30 سال بہت ہیں، اب اس مسئلے کا حل نکالیں گے، ہر حال میں نکالیں گے، اور لاسٹ میں لانگ لیو آذربائیجان، لانگ لیو آذربائیجان آرمی، لانگ لیو قرباغ۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر کریں، اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے جان پاکستان ٹی وی کو دیکھتے رہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔